बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं ताहिर ढिंडसा और आप देख रहे हैं टीडी डिजिटल। बेशुमार छोटी छोटी ख़बरें ईरान से, इंडिया से, पाकिस्तान से आ रही हैं जिनकी बड़ी बड़ी कॉनोटेशन है, जैसे कि पाकिस्तान आर्मी में बगावत, इंडिया में ड्रोन हमले उनके श्रीनगर बेस के ऊपर, और ईरान में क़यादत की तब्दीली। लोगों को समझ नहीं आ रही कि ये क्या हो रहा है। इसलिए आज हम आपको उस बड़े चेंज के बारे में कुछ बताएंगे जिसको समझने के बाद जो कि आ रहा है, और जो असल में जो न्यूज़ है, आपको हर चीज़ आसानी से समझ आनी शुरू हो जाएगी। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आप तक वक्त पे हर वीडियो जो है वो पहुंचती रहे। कोल्ड वॉर सोवियत यूनियन और अमेरिका के दरमियान चल रही थी। एक तो मिलिट्री तरीका था कि मुखालिफ मुल्क को तोड़ दिया जाए, दूसरा इंटेलिजेंस के ऑपरेशंस उन्होंने शुरू किए। जो जूनियर लेवल के लोग उनके अंदर डाल दिए सोवियत यूनियन में, वो ऊपर पहुंचते पहुंचते उनके टॉप के लोग पर, एक शख्स सेक्रेटरी जनरल बन गए सोवियत यूनियन के, और दूसरे उनके एक बहुत बड़ी रियासत यानी सूबा या रियासत जो कि सोवियत यूनियन में था, जिसे रशियन फेडरेशन कहते हैं, उसके सदर बन गए मिखाइल गोर्बाचोव और बोरिस येल्सिन। उसके बाद उन्होंने उनसे कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट वहाँ पे उन्होंने की, जिसे कहते हैं ग्लासनोस्ट और पेरेस्ट्रोइका। ग्लासनोस्ट कहते हैं ओपननेस, इंफॉर्मेशन की आज़ादी, आप फिरो टोरो जो मर्ज़ी करो, जमहूरियत, आज़ादी, और पेरेस्ट्रोइका रीस्ट्रक्चरिंग, सारे इख्तियारात सूबों को, रियासतों को, और माली इख्तियारात भी दे दिए रूस को और बाकी रियासतों को। सबसे बड़ी रियासत रूस ने कहा हमने नहीं रहना आपके साथ, वी डोंट वांट टू लिव, जिसके सदर बोरिस येल्सिन अब सबसे बड़ा सूबा कहे कि हमने नहीं रहना आपके साथ, तो छोटे छोटे सूबे अब मिन्नतें कर रहे हैं, अज़रबैजान और ताजिकिस्तान। बट सोवियत यूनियन टूट गया, अंदर से इम्प्लोड करवाया गया। इसी तरह से बाकी जो मुल्क थे, जब उनकी नौबत आई तो वहाँ पे भी ये माइन फील्ड्स इम्प्लांट थी। पाकिस्तान का हम जिक्र आज आखिर पे करते हैं, लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद आपको खुद समझ आ जाएगा कि क्या हो रहा है। अब दूसरा मुल्क ईरान पे आ जाते हैं। ईरान में भी ऐसे ही था। ईरान में पिछले चंद हफ्तों में जो वाक़यात हुए वो हैरत अंगेज़ थे। उनका एक सबसे बड़ा नेवल वेसल आग लग के डूब गया गल्फ़ ऑफ ओमान में। उसी दौरान उनकी एक सबसे बड़ी ऑयल रिफाइनरी को आग लग गई। उनके न्यूक्लियर सेंट्रीफ्यूज में जो अनरेली हो गई, उसमें रेजोनेंस ख़राब हो गई, बिजली गई और वो आउट ऑफ स्पिन हो के आपस में उनका वो ख़राब हो गया। उनके न्यूक्लियर साइंटिस्ट मोहसिन फ़खरीज़ादा को ऑटोनमस वेपन से मार दिया गया। ईरान का $30 बिलियन से ज़्यादा का नुकसान हुआ। कहा यह जाता है कि जो राइवल इंटेलिजेंस एजेंसीज़ हैं, जैसे हमने सोवियत यूनियन का जिक्र किया, वो उनके अंदर घुस चुकी थी टॉप लेवल के ऊपर। पाकिस्तान ने एक दफ़ा उन्हें बताने की भी कोशिश की। ईरान के सदर पाकिस्तान आए, उनकी बड़ी इज़्ज़त और एहतराम किया गया, उन्हें 21 तोपों की सलामी दी गई, उन्हें टारमेक से रेड कारपेट रिसेप्शन दी गई। आर्मी चीफ से भी मिले वो जाके। आर्मी चीफ ने उनसे सीधे हो गए, उन्हें कहा ये देखें टेररिज्म के हमारे पास सबूत हैं, आपके सॉइल से ये हो रहा है और इसके बारे में आप कुछ करें। उन्होंने कहा अच्छा हम कुछ करते हैं। उसके बाद सदर मुमलिकत ने आके प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में किसी ने पूछा कि आज अब जब आर्मी चीफ से मिले, गालिबन रहील शरीफ से, अगर मेरी मेमोरी मुझे धोखा नहीं दे रही तो उन्होंने कोई जिक्र किया टेररिज्म का कि ईरान से पे शिकायत है? तो सदर ने कहा कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं हुई। जब उन्होंने ये बात की तो उसके साथ ही ये वो वक्त था जब ISPR या DGISPR, इनमें से कोई एक, ये ट्वीट कर चुके थे कि सदर को आर्मी चीफ ने बताया कि आपके टेरिटरी से ये होता है, और उन्होंने वादा किया कि ये है। जब ट्वीट आई तो किसी ने कहा जी ये तो ट्वीट आ गई, और उनके पास कोई जवाब नहीं था। हमें भी बड़ी हैरानी हुई कि ये इस हाईएस्ट लेवल पे एक गेस्ट को क्यों एम्बेरस किया गया। अब हम जब पीछे मुड़ के देखते हैं तो वो समझ आती है कि जो उस वक़्त टॉप पे बैठे हुए थे उन्हें हक़ाइक़ का हमसे बहुत ज़्यादा पता था। ईरान में जो इलेक्शन हुए हैं उसमें लाखों वोट जो कहते हैं कि वैलिड थे, उन्हें रिजेक्ट किया गया। महमूद अहमदीनेजाद और पुराने इसी तरह सदूर थे, उनके हिस्सा लेने पे पाबंदी लगाई गई, और एक शख्स को अब
اوپر لیڈرشپ میں لایا گیا. کہا یہ جا رہا ہے کہ وہ الیکٹڈ نہیں سلیکٹڈ ہے، جیسے ہم پاکستان میں بھی سنتے ہیں. اور باقی بھی، اور طاقت میں آنے کے بعد، حکومت میں آنے سب سے پہلے انہوں نے نمائندہ یہاں بھیجا کہ آ کے ملا، اور اس نے افغانستان پہ پاکستان سے بات کی. اسی دوران پاکستان میں سے بھی ایک ریٹائرڈ سینئر آرمی آفیسر نے کہا، جب ان سے پوچھا گیا کہ یہ جو آپ ولیم برنز کو نہیں ملے تو اس کا کیا ہے، اور صدر بائیڈن کال کریں گے تو آپ وزیر اعظم سنیں گے، یہ واٹ از دس. ساتھ ہی کسی نے کہا کہ بائیڈن کال کریں گے تو ضرور سنیں گے وزیر اعظم، لیکن یہاں کوئی انتظار میں نہیں بیٹھا ہوا، یہ بھی ہم نے سنا. تو ان سینئر ملٹری آفیسر نے یہ کہا کہ ایک نیا گروپ اب سامنے آ رہا ہے جس میں رشیا، چائنا، پاکستان اور ایران شامل ہیں. یعنی کہ ناؤ اٹ از کنفرمڈ کہ یہ نئی صف بندی دنیا میں جو ہے وہ ایک طرح سے وقوع پذیر ہوگی. اب افغانستان میں اگر بوٹس آن گراؤنڈ پاکستان کے ہوں تو ڈس ایڈوانٹیج ہوتا ہے، کیونکہ پاکستان از ڈریگڈ اگین. پاکستان، اب یہ میں نے ایک دفعہ پہلے بھی کہا تھا کہ شاید پاکستان ہیلپ کرے، تو کسی نے مجھے کریکٹ کیا، اینڈ ناؤ آئی کمپلیٹلی بائی کہ جس نے کریکٹ کیا وہ ٹھیک کہہ رہا تھا، اور میں اس ایلیمنٹ کو مس کر رہا تھا اس کے اندر. تو اب وہ پاکستان یہ چاہتا ہے، اور باقی پاورز بھی جو ہیں یہاں پہ نیبرنگ، وہ چاہتی ہیں کہ افغانستان کو چھوڑ دیا جائے آئسولیٹ کر کے، لیٹ دیم نیگوشیٹ امنگ دیم سیلف، تاکہ جو ان کی فیڈریشن کا سٹرکچر ہے وہ آگے چلتا رہے. جبکہ جو ویسٹ ہے اس کا انٹرسٹ یہ ہو سکتا ہے کہ ملٹری انٹروین کیا جائے اور ڈویژن کی طرف لایا جائے. اس سے یہ ہو کہ پشتون اور جو بلوچ ہیں وہ پھر باقی ملکوں کو کارو آؤٹ کر کے، اور اسی طرح جو داعش وغیرہ کے لوگ وہاں پہ بیٹھے ہیں وہ آگے سے رشیا کی تاجکستان سے اور ازبکستان رشیا کی طرف، اور ادھر سے ویگر مسلمان کرنے کے لیے آگے جا کے اور چائنا کے لیے مسائل بنانے کی کوشش کریں. تو یہ وہ بڑے لیول پہ ہو رہا ہے، جیسے کہ سوویٹ یونین میں فیلئر ہو گیا اور وہ ٹوٹ گیا. اور سوویٹ یونین میں جو کروایا گیا وہ پریسٹروائکا اور گلیسنوسٹ تھی. بالکل میں دیکھوں تو حیرانی ہوتی ہے کہ آپ کسی کا مرر امیج دیکھ رہے ہیں 18th کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ میں، اور گلیسنوسٹ اور پریسٹروائکا میں جو میخائل گورباچوف کے دور میں کی گئی، مجھے کوئی بالکل فرق نظر ہی نہیں آتا. ایک جیسی لگتی ہیں دونوں بالکل. وہی سارے پیسے ان کو NFC ایوارڈ کے ذریعے ہم نے جیسے صوبوں کو انہوں نے دے دیے ہیں، صوبے خرچ نہیں کر رہے. رشین فیڈریشن میں کرپشن ہے. بورس یلسٹن، اور بورس یلسٹن کا جب وفات ہوئی تو ٹونی بلیئر نے یا جان میجر نے، میرا خیال ہے ٹونی بلیئر گئے ان کی آخری رسومات میں، اور انہوں نے کہا کہ ہی از آر مین اینڈ ہی سروڈ اس، اور وہاں پہ یہ اعتراف ہوا کہ ہی واز آر مین. پاکستان نے یہ جو ایران میں ہوا ہے، یہ پرچ ہونے کا جو معاملہ تھا پاکستان نے ہائیسٹ لیول پہ، پاکستان ان سے پہلے کر چکے، اور پاکستان اسی لیے اب بیٹر فوٹنگ کے اوپر آ چکا ہوا ہے. یہی وجہ ہے کہ ہماری جو ٹاپ ملٹری اور سول لیڈرشپ ہے اس کے خلاف باتیں بھی بہت سی ہو رہی ہیں کہ فوج میں یہ ہو گیا اور فلاں جگہ پہ ہو رہا ہے. لیکن میرا ذاتی خیال ہے کہ 1-2 سال میں اور اگلے الیکشن کے قریب پاکستان جو ہے اٹ ول اوور کم دس آل پرابلم، اور ایک نیا سفر شاید اس وقت سے شروع ہو سکے. بہرحال دیکھتے ہیں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اگلی ویڈیو میں پھر آپ سے ملتے ہیں. چینل کو لائک اور سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ تک ویڈیو ٹائم پہ پہنچتی رہے. اللہ حافظ.